वो टर्की कर रहा है, इससे ना सिर्फ भारत, चाइना, एक्चुअली सारी दुनिया के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाएंगी। हुआ यहाँ पर क्या है कि टर्की ने चुपचाप यूएस और यूरोप के ऑर्डर्स पे ना रशिया की जो शिप्स है, जो ऑयल लेकर आ रही है इंडिया चाइना की तरफ, इसको रोकना स्टार्ट कर दिया है। अभी के लिए देखो सिचुएशन क्या है। करंट ट्रेडिंग रूट ऑयल का भारत और रूस के बीच में ये है कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो, ये रशिया का पार्ट है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे एक बहुत ही बड़ा रशिया का शहर है क्रास्नोदार। इससे ऑयल टैंकर की शिप है, ये निकलती है, ब्लैक सी को पार करती है। फिर टर्की में जो आपको मिलेगा बॉस्फरस स्ट्रेट, टर्की में यहाँ पर यहाँ देख पा रहे हो ये जो गैप है, इसको कहा जाता है बॉस्फरस स्ट्रेट। इंटरनेशनल शिप्स ट्रेडिंग के लिए इसको पार करती है ताकि ये इंडियन या फिर अटलांटिक ओशन में पहुंच पाए। तो बॉस्फरस स्ट्रेट को पार करके फिर यहाँ पर सुएज कैनाल को पार करके अरेबियन सी को क्रॉस करने के बाद पहुंचता है इंडिया। ये काफी लंबा रास्ता है, मगर आप कह लीजिए सिंस इंडिया रशिया के बीच में कोई ऑयल पाइपलाइन है नहीं, तो इसी तरीके से थ्रू टैंकर्स हम लोग ऑयल परचेज कर रहे हैं फ्रॉम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे, और इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरकेफ़ आप लोगों को ये बताया, और जो देखें आप लोग 1 मिनट 4 सेकंड का, ये अब मैं इसको अच्छी खबर कहूँ या बुरी खबर कहूँ। अब क्योंकि बुरी खबर इसलिए कह सकते हैं क्योंकि ये समंदरी रास्ता ये हमारे भारत को आता है, ये तुर्की के इलाके से, तुर्की के रास्ते से ये आता है भारत को और चाइना को जाता है। और डीजल और पेट्रोल की कीमत आधी कीमत पे दे रहा है कौन? रशिया। रशिया से ये माल ले रहे थे लोग, एक ज़माने से ज़ख़ीरा जमा कर रहे थे, लेकिन पब्लिक के लिए कोई सहूलत नहीं थी, पब्लिक के लिए कोई कमी पेशी नहीं थी। ऊपर से 2-4 रुपये बढ़ाया जा रहा था लीटर के पीछे, जबकि इन्हों कौड़ियों के दाम से ख़रीद रहे थे। जैसे ही मालूम हुआ तुर्की के रज्जब तैयब एर्दोगान को, और अमेरिका बड़ा खुश हो गया भाई। अब ये लोग तो बोल रही है, गोदी मीडिया बोल रही है कि अमेरिका के और यूरोप के कहने से तुर्की ने ये कदम उठाया और ये रास्ता बंद कर दिया, और ये जहाज़ को जो भर के लेके आ रहा था पेट्रोल और डीजल, उसको रोक लिया और अपने कब्ज़े में ले लिया। ये सरासर आप लोगों को बता दूं मैं, ये गोदी मीडिया का काम है किसी एक मुसलमान कंट्री को बदनाम करना। पहली बात, अगर से मैं आपके रास्ते से ऐसा गैर सरकारी तौर पर और ऐसे चोरी के कामों में करूँगा, तो मेरा रास्ता जो है सो इस्तेमाल करने की आप इजाज़त अगर से मैं ना दूँ, तो अब नाराज़ होने का कोई इख्तियार नहीं है। अगर से तुम्हारे रास्ते से मेरा गैर कानूनी सामान कुछ आता है, तुम रोकते हैं या लूटते हैं, तो मैं बोलने की भी मेरी हिम्मत नहीं होती, ना चेहरा होता है। बहरहाल के हर चीज़ में तुर्की को धोखा दे रहे थे ये लोग, तुर्की को धोखा दे रहे थे, और ये लोग खरीद रहे थे रशिया से, चाइना और इंडिया ने। अब ये जिस तरीके से जो समंदर का जो रास्ता है वहाँ से निकल कर रशिया से तुर्की में आता है, वो तुर्की का अपना इलाका है, तुर्की की अपनी ज़मीन है, तुर्की का अपना रास्ता है। वो चाहे तो रोके, वो चाहे तो छोड़ दे। तो बहरहाल क्योंकि पाइपलाइन नहीं है कोई इंडिया को रशिया को, रशिया से कोई पाइपलाइन नहीं है जो इन्हों पाइपलाइन के ज़रिए इनको दे दे, वैसा नहीं है। टैंकरों से आना पड़ता है, यही जहाज़ से, पानी के जहाज़ से आता है माल। तो उसको बड़ी सख्ती से रज्जब तैयब एर्दोगान ने मना भी कर दिया और उसको रोककर अपने कब्ज़े में भी कर लिया, जो कि इनके लिए एक बुरी खबर है। अब हमारे लिए अच्छी खबर कहो या बुरी खबर करो, तुम लोग डिसाइड करो कमेंट्स बॉक्स में जो है सो अपने इरादे और अपनी मर्ज़ी ज़ाहिर करो। ये एक अच्छी खबर कहेंगे या बुरी खबर कहेंगे। ये इसीलिए हुआ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, रशिया तुर्की के ताल्लुक़ात बजा ठीक है, ओके,
لیکن وہ تعلقات ٹھیک کے بنیاد پہ وہ اپنی زمین تو استعمال غیر قانونی طور سے نہیں ہونے دے گا اور قانونی کاموں میں نہیں ہونے دے گا. اس سے امریکہ بڑا خوش ہو چلا ہے. امریکہ خوش برابر ہوا، لیکن اس میں امریکہ کو فائدہ نہیں ہے نہ نقصان ہے. ایک معنی میں جو رشیا کے اوپر اس نے جو پابندی عائد کی تھی، یہ پابندی بھارت اور چائنا کو دے کر اس نے اس کی وہ پابندی کو توڑ دیا، کیونکہ امریکہ کی کون سی بھی ایسے باتوں کو یہ لوگ مانتے نہیں ہیں بھائی، اس کو سیریس نہیں لیتے. لیکن ہمارے دیش کو تو لینا پڑتا ہے، کیونکہ ہم کو تو جینا ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو دوسری آمدنی کچھ بھی نہیں ہے. یہ تیل ہمارے پاس تو جو ہے سو کوئی پیداوار نہیں ہے، باہر سے آنا پڑتا، چاہے رشیا دو، چاہے سعودیہ دو، چاہے کویت دو، کوئی بھی دو، دینا باہر سے آنا پڑتا. پھر بھی جو ہے سو ان کی حماقت اتنی ہے، مسلمانوں سے لیتے ہیں یہ لوگ، ایک زمانے سے سالوں گزر چکے ہیں. اس کو بولنا سورج کو آئینہ دکھانے کے برابر ہے. اس کے باوجود یہ ساری چیزیں، ان کے ساری ضرورت پوری ہوتی مسلمان دیشوں سے. اس کے باوجود مسلمانوں کو یہ لوگ ہمیشہ ترچھی نظر سے دیکھے ہیں، ہمیشہ میلی آنکھ سے دیکھے ہیں. اس میں آگ بگولا ہو کر رجب طیب اردگان نے یہ کام کیا، جس کے امریکہ نے خوشی کے مارے 3 پابندیاں ابھی باقی تھے رجب طیب اردگان کے اوپر، ترکی کے اوپر. 2023 میں پابندیاں ختم ہوتے تھے جو 100 سال پہلے لگائے گئے تھے. اب وہ 3 پابندیاں بھی امریکہ خوشی کے مارے خوشی سے جھوم رہا ہے، وہ اٹھا لیا ہے. جیسے ہی اس نے راستہ منع کر دیا، راستہ بند کر دیا انڈیا اور چائنا کو پیٹرول جانے کے لیے، اس سے امریکہ، یوروپ کے سارے کنٹریاں خوش ہو کے اس کی پاواں پڑنا ایک باقی رکھے ترکی کی، ویسا ماحول بنا کے رکھ گیا رجب طیب اردگان نے. اب یہ لوگ چلا رہے، چیخ رہے، رو رہے، اس سے کیا فرق پڑے گا اس کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک ایسا انسان ہے اصول پہ چلتا ہے اور سب کو اصول پہ چلو بولتا. کوئی غیر قانونی کام کر رہے تو وہ برداشت نہیں کرتا. وہ تو یہ تو زمین اس کی ہے، اگرچہ زمین اس کی نہیں بھی رہتی تو وہ بیچ بچاؤ کرتے ہوئے، مداخلت کرتے ہوئے وہ چیز کے اوپر آواز اٹھاتا تھا، اس کو روکنے کی کوشش کرتا تھا. اب یہ زمین اس کی تھی، کام آسان ہو گیا اس کو. زمین اس کے رہنے سے کام بہت آسان ہو گیا ترکی کو. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ جو کچھ بھی ہوا اس کے ذمہ دار انہوں خود ہے. اسی لیے بولتے ہیں ساروں سے دوستی اچھی رکھنا، ساروں سے تعلقات اچھے رکھنا، کسی کا مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھانا. اب اتنا گرا کے کم ریٹ پہ یہ تیل لے رہے ہیں، میں بیان بھی نہیں کر سکتا. اب اس سے فائدہ ٹھیک ہے ہماری بھارت کو پہنچ رہا ہے، چائنا کو پہنچ رہا ہے. اگر جب بھارت کو پہنچا تو بھارتیوں کو بھی، دیش واسیوں کو بھی، پبلک کو بھی فائدہ ہونا چاہیے. چلو فائدہ نہیں ہوا کوئی بات نہیں، ایک طریقے سے ایک لیول تو کرنا چاہیے. کیونکہ جب تمہارے کو $34 $35 میں پیٹرول پڑ رہا ہے تو تمہارا کیا کام بنتا بھائی؟ کیا کام بنتا؟ جہاں پہ تم $180 $182 میں لے رہے تھے، وہی چیز تم کو اب $34 میں مل رہی. اس کے باوجود پبلک کے اوپر وہی گھنونی حرکت، وہی نیچ حرکت، وہی ذلیل حرکت، وہی حقیر حرکت کب تک چلے گی؟ بالکل نہیں چلے گی. اب بہرحال ایک خبر یہ دے دو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، جو اس کے لیے انشاءاللہ کل ایک ویڈیو بھی رہے گی. ابھی گودی میڈیا چلانا چالو کر دی بابری مسجد کو لے کر، بابری مسجد کے ایشو کو لے کر چلانا چالو کر دی. بلاک ڈے منا رہے ہیں لوگ، 6 دسمبر منا رہے ہیں لوگ. ہم کو تو کورٹ نے پرمیشن دیا تھا، وہاں پہ ٹیمپل کا کام چالو ہو گیا، ٹیمپل تو بن رہا ہے، لیکن یہ لوگ آج بھی وہی بابری مسجد کا لخ لگائے ہوئے ہے. تو سن رہے، ارے چٹے، ارے سن، ارے کون سی نسل کے ہے رے تم لوگ؟ کون سے نیز ذہنیت کے تم کے خبیث کے بچے جو ناجائز حرکت کرے تھے؟ وہ حرکت اب ختم ہونے والی ہے، سمجھا؟ جو بنا رہے بولا تو وہ کام رکے ہوا ہے. اب اس کے اوپر بہت جلدی یہ لوگ خود بلڈوزر چلائیں گے، اور جہاں پہ بابری مسجد تھی وہیں پہ بنے گی. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ تفصیل سے آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالی
ویڈیو بناؤں گا میں کل، آپ لوگ دیکھیں گے برابر، آپ لوگوں کو یہ مل جائے گی کہ کتنا رونا چالو ہوگا یہ لوگوں کا. لیکن انداز چینج ہے، الفاظ چینج ہے. نوٹنکی چل رہی، لیکن نوٹنکی الگ طریقے سے چل رہی. بولتے رہے ناچنا نہیں آیا تو آنگن تیڑا بولتے گئے تھے، وہ خصلت کی ہے یہ لوگ. بہرحال کیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.